वज़ीर-ए-आज़म से आप भी उसमें मौजूद थे, क्या कहेंगे मुलाकात में कौन से अमूर ज़ेर बहस आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं कहता हूँ कि देर आए दुरुस्त आए, और हमारे KPK की आवाम की और सबकी ये ख्वाहिश रही है कि चीफ मिनिस्टर साहब अगर चीफ मिनिस्टर है तो किसी इंडिविजुअल की सिर्फ नहीं, KPK की आवाम की भी है, और अल्लाह करे कि वो KPK की आवाम और इश्यूज़ के लिए चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री पाकिस्तान के साथ भी मिले और वही बातचीत भी करे उसकी टीम के साथ। तो अच्छी बात है। पहले भी आप सबको पता है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने जब वो मुंतखब हुआ तो उसको उस दिन भी फ़ोन किया, और जो भी एक दो मीटिंग है उसमें उसको कॉल भी किया, मगर वो ना सके। मैं ज़्यादा इसी बात पर नहीं जाना चाहता हूँ, देर आए दुरुस्त आए वाली बात करूँगा। अच्छी बात है वो आया और हमने उनको वेलकम किया और उसको सुना किया उसकी बातों को। और ये बात प्राइम मिनिस्टर साहब ने बार बार की कि सियासत हमारी अपनी जगह, हमारी अपनी अपनी पार्टी है और अपनी अपनी सियासत है, मगर हम सारे इस मुल्क पाकिस्तान का हिस्सा है और सूबे उसकी अहम सतून है, और ख़ासकर KPK का बहुत बड़ा रोल रहा है। तो वही KPK और पाकिस्तान की आवाम और बेहतरी की बुनियाद पर हमें हमारे क्लोज कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। तो आज इत्तेफाक राय इसमें हमारी तरफ से हसन इकबाल साहब भी थे, राना सनाउल्लाह साहब भी थे, और मोहसिन नकवी साहब भी थे, और वही उनकी तरफ से उनके साथ उसका फाइनेंस का एडवाइज़र भी था। तो इस बात पर तो उसूली इत्तिफाक है आइंदा भी हमारे राबिते और कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। उसने बेशक उसका हक राइट कि वही सुबह की बात हो, सबसे बड़ी बात हो वही जो दहशतगर्दी हो रही है, इस पर भी उसने भी बात की। हमारा भी ये मौक़िफ़ रहा है कि दहशतगर्दी किसी पार्टी या इंडिविजुअल का कोई उसका काम या उसकी बात नहीं, ये हम सब का इशू है, पूरे पाकिस्तान का इशू है। तो कम अज़ कम हमें इस पर एक मौक़िफ़ अपनाना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा तो दूसरा हाल ही नहीं। अगर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ भी हम एक पार्टी से एक मौक़िफ़ आ जाए और दूसरे दो, तो हमारे अवाम को भी वही कंफ्यूज कराता है। और मैंने तो उसका इस बात पर उसके आने पर भी शुक्रिया अदा किया, और साथ साथ उसकी कल स्टेटमेंट पर भी कि आपने इतना तो अच्छा हुआ कि ये मान लिया कि दहशतगर्द आए, लोगों के घरों के अंदर घुस गए। तो इसी चीज़ पर हमें कोई सियासत और उससे बाहर आकर बात कर लेने चाहिए। इदारों की बदनामी के हवाले से वो किसी इंडिविजुअल या पार्टी की नहीं है, वो सारे मुल्क है। इसी पर भी बात हो गई कि वही इदारों के ख़िलाफ़ बयानबाजी करना, इस तरह स्टेटमेंट देना कोई अच्छी बात नहीं है। इससे हम सबको इससे दूर रहना चाहिए, मुल्की मफादात को मद्देनज़र रखते हुए। इस बात में प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा कि इसमें तो कोई दूसरी शक नहीं कि KPK के अवाम जितने सफ़र हुए और सफ़र हो रहा है इस दहशतगर्दी में, उसका मिसाल नहीं मिलता और किसी जगह। और इसका भी हमें सबको इतराफ़ कर लेना चाहिए। अगर हमारे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ के लोग हैं और वही हमारे अफवाज पाकिस्तान है और दूसरे पुलिस हो, उसके जवान जिस तरह उनकी शहादतें हो रहे हैं और हम डेली उसको देख रहे हैं उस मुल्क में अमन और पीस कायम रखने के लिए, तो कम अज़ कम ये एक बात, सबसे बड़ी बात, बकाया बातें चलते रहेंगे कि इस नासूर के ख़िलाफ़ जिस तरह APS के वाक़े के बाद नेशनल एक्शन प्लान बना था और सारे लोग इसमें शामिल थे, तो हमें अभी भी इसके ख़िलाफ़ एक ही बात कर लेनी चाहिए, अपनी सियासत को पीछे रख कर कि सियासत में हम क्या हासिल करेंगे, मगर ये बात एक ही कर लेनी चाहिए। अच्छी बात उन्होंने मैं शॉर्टकट बात करूँगा, उन्होंने अपने वही जो उसके इशू है, माली इशूज़ है, अपने वाजिबात और इसकी बात भी की। अच्छी बात है। दहशतगर्दी के बाद उसकी जो माली इशूज़ है, उनकी फ़ंड की रिलीज़, उसमें सेक्रेटरी फाइनेंस बोसाल साहब भी मौजूद थे और उसका एडवाइज़र भी था। तो बोसाल साहब ने वही स्टेटमेंट दी और उसने इसको इंडोर्स भी कर दिया कि अभी तक KPK का जो शेयर बनता है, जो हिस्सा बनता है, उनकी कोई लाइबिलिटी हमारे पास नहीं, सबकी अदायगी हो चुके। मगर बकाया हम कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा मिलना चाहिए। हम भी ये बात करते हैं कि ज़्यादा मिलना चाहिए। हमारे वही इश्यूज़ जो कोई एक फिगर देता है और कोई दूसरा फिगर देता है, हम भी कहते हैं कि वही इन इश्यूज़ में बैठकर रिजॉल्व करना चाहिए। अगर मर्ज अज़ला की बात हो कि वही उनको जो 100 अरब का वादा किया गया था, हम भी कहते हैं वही हसन इकबाल साहब ने भी सबूत के साथ प्लानिंग से वही दी कि 4 बजट जो इमरान खान साहब के दौर में पास हुए, उनमें मर्ज अज़ला को कितना हिस्सा मिला है और उसके बाद कितना मिला है, तो उसमें भी बाद में वही बेहतरी दिखाई गई। और हमने उनसे भी उनके साथ इनको मज़ीद मिलना चाहिए, जितना ज़्यादा मिलना चाहिए। बकाया जो इशू है NFC का, उसमें दूसरे वो एक बिल्कुल
سب کے ایشوز ہے، سب کو اس پر بات بھی کر لینا چاہیے، ہماری بات چیت بیٹھ کر لینی چاہیے۔ مذاکرات سے تو اس پر آج کی میٹنگ میں اتفاق ہوا ہے کہ سیاست اپنی جگہ، مگر صوبے کی ریپریزنٹیشن ہونی چاہیے، اور چیف منسٹر اور یا پی ایم ہاؤس کے درمیان اور صوبائی حکومت اور فیڈرل گورنمنٹ کے درمیان کلوز کوآرڈینیشن ہونی چاہیے، تب ایشوز آگے بنیں گے اور تب آگے بات ہوگی۔ امیر مقام صاحب، آپ نے کیا ان کو ایز اے جیسر گڈ ول آفر کی ہے کہ عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات کرا دیجیے؟ نہیں، ہم نے اس کی کوئی بات ہی نہیں ہوئی، بس اس کی کوئی بات، کوئی سیاسی بات نہیں ہوئی، نہ اس کی بات ہوئی اور نہ سیاسی بات ہوئی۔ 8 فروری کو یہاں پر آ رہے ہیں، 8 فروری کو وہ لوگ اسلام آباد احتجاجی لے آ رہے ہیں، اس کے علاوہ جو ہم نے کوئی بات، میں نے جو باتیں ہوئی آپ کے سامنے رکھ دیے، ایک یہ دہشت گردی والی بات، وہی بات آپ کے سامنے رکھ دی، اور اس پر اس نے ایگری کیا، اور ہماری یہ بات تھی کہ یہ خواہش کہ سب کو ایک ہی بات کر لینی چاہیے۔ ہمارے ساتھ اگر کوئی دوسرے آپشن ہو آپس میں بیٹھ کر آپ بتائیں، بالکل آپ کو آن بورڈ بھی لینا چاہیے، اگر آپ کے ساتھ ٹھوس کوئی آپشن ہو اس کا احترام رسپیکٹ بھی کر لینا چاہیے، مگر ساری اس پر اتفاق ہوئی کہ دہشت گردی ایک ناسور ہے، اور سب کو مل کر اے پی ایس کے واقعے کے بعد جس طرح پیرامن آیا تھا اور پیس آیا تھا اسی طرح ایکٹ کر لینا چاہیے۔ جو ان کے فائنینشیل ایشوز تھے واقعی وہ اس نے کہہ دیا، حسن اقبال صاحب کو بھی کہہ دیا، شہباز شریف صاحب نے اور بوسال صاحب کو بھی کہہ دیا کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر جتنا میکسیمم پاسبل، اس کا یہ میکسیمم اس بات میں تھی کہ جتنا میکسیمم پاسبل ہو، ممکن ہو، جو کچھ ہو سکتا ہے وہی مدد، وہی کے پی کی عوام جو مشکل میں ہے ان کا مدد کرنا ہماری اولین فرض ہے، اور کرتے رہیں گے۔ اتنی بات کئی دنوں سے کہ تیرا کا آپریشن وفاق کہتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے انخلا کرایا گیا۔ جی آج جو آپ سے میں نے آپ کو جو باتیں بتایا اس سے زیادہ کوئی بات ڈسکس نہیں ہوئی، جو ڈسکس ہوئی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ اگلی کوئی ملاقات ہونے جا رہی ہے اور کب ہوگی؟ نہیں، ہم نے کہا موسٹ ویلکم اینی ٹائم، جب بھی کوآرڈینیشن ہونی چاہیے، آئندہ بھی میٹنگ میں آنا چاہیے، اور جس طرح نیشنل انٹرسٹ کی ایشوز ہو اس کے اپنا پوائنٹ آف ویو دینے چاہیے۔ جب دہشت گردی کے حوالے سے بات ہوئی ہے امیر مقام صاحب، جب دہشت گردی کے حوالے سے بات ہوئی ہے تو ظاہر ہے وادی تیرا کا ایشو بھی آیا ہوگا، باقی ایشو بھی آئے ہوں گے، تو مطلب ہے سارے یہ بات تو میں نے سیم صاحب کا شکریہ بھی ادا کیا کہ وہی بات کہ اچھی بات ہے، اس بات کی ضرورت ہے۔ میں کہتا، میں نے تو اندر بھی کہا کہ میں یا حال میں ہم بیٹھے ہوئے لوگ سب سے زیادہ میں دہشت گردی کا وکٹم رہو اور شکار رہو اور کس زمانے سے رہو آج تک، تو میں نے کہا اچھی بات کہ آپ نے یہ بات ایڈمٹ کرا دی، اور آپ کو ایڈمٹ کرا لینا چاہیے کہ واقعی دہشت گرد ہے اور لوگوں کے گھروں کے اندر گھس چکے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں لاعمل طے کر لینا چاہیے کہ ان دہشت گردوں کو کس طرح نکالنا ہے، کس طرح صاف کرنا ہے۔ اتنی بات ہوئی۔ تھینک یو۔ میرے خیال میں ایک اصل دیا جا رہا ہے ڈیل کا، کہ کیا یہ ڈیل کا پہلا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پہلا بارش کا خطرہ ہے؟ نہیں، ڈیل ہونے کوئی جا رہی ہے؟ نہیں، اس میں کوئی یہ بات آگے کوئی بات نہیں ہے۔ میں تو کہتا ہوں اس کی ذمہ داری تھے جو اس نے ابھی تک نہیں نبھائی، اس کو نبھا لینا چاہیے، اور صوبے کے حقوق اور رائٹس کے لیے ایز اے چیف منسٹر اس کو بات کر لینی چاہیے۔ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم نے اس کو کہا کہ بالکل آپ کا رائٹ ہے، آپ چیف ایگزیکٹو ہے، آپ منتخب چیف منسٹر ہے، آپ کو ویلکم جس ٹائم آتے ہیں اپنی بات کرے، اور اس ایشو پر لوگوں کی ذہنیں ڈبل نہیں کر لینے چاہیے۔ جو حقائق ہے، جو فیکٹس ہے دہشت گردی کے خلاف، ہمیں عوام کو وہی دکھانا چاہیے، وہی بولنا چاہیے۔ یہ ہمیں نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے ووٹ کم ہو جائیں گے، زیادہ ہو جائیں گے۔ جو فیکٹس ہے اور جو حقائق عوام کے سامنے سب کو رکھنے چاہیے۔ تھینک یو۔